बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान कासिम सजाद, प्रोग्राम अहवाले जेलम के साथ। आज का अहवाले जेलम हमारा पोलियो स्पेशल है। पोलियो के हवाले से हम बात करेंगे कि बहुत से लोगों के जहन में ये सवाल आते हैं कि आखिर पोलियो ख़त्म क्यों नहीं हो रहा। हर बार पोलियो टीमें आती हैं, बारह बार पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी पोलियो से बचाव के हवाले से गाय बगाए मुहिम क्यों चलती रहती हैं। उसके साथ साथ देखा जाए तो बहुत से लोगों के जहन में ये भी सवाल होगा कि क्या पोलियो वैक्सीन हलाल है या नहीं, और दूसरा से पोलियो वैक्सीन से कहीं जो है वो बांझ पान का मसला तो नहीं हो जाता। इन तमाम सवालों के हवाले से आज के हवाले जिले में हम बात करेंगे पोलियो, और इससे ये भी जानने करेंगे पोलियो वायरस है क्या, ये फैलता कैसे, इससे बचाव कैसे मुमकिन है। अगर बात करें इस बचाव के हवाले से तो इससे बचाव ही मुमकिन है, इसका इलाज मुमकिन नहीं। पोलियो एक लालाज मर्ज़ है जो 5 साल से कम उम्र के बच्चों को जो है मुतासर करता है, बल्कि देखा जाए तो इससे 15 साल की उम्र के बच्चे भी मुतासर होते हैं, बड़े भी हो सकते हैं। लेकिन बड़ों में यहाँ 15 साल से जो उम्र के बच्चे हैं उनमें एक क़ुव्वत मदाफ़त होती है, जिसकी वजह से ये वायरस उस पर ज़्यादा असरअंदाज नहीं हो सकता। लेकिन जो 5 साल तक की उम्र के या उनसे कम उम्र के बच्चे हैं उनमें इतनी क़ुव्वत मदाफ़त नहीं होती, जिसकी वजह से वो जल्द वायरस का शिकार हो जाते हैं। और इसी वाले से ये जो पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाते हैं ताकि वो बच्चों में क़ुव्वत मदाफ़त पैदा हो। ये आज के हवाले जेल में हम जानने की कोशिश करेंगे मुख्तलिफ़ डॉक्टर हज़रात, उसके साथ कोशिश करेंगे उलमा इकराम और मुख्तलिफ़ शोबा ज़िंदगी के लोगों से भी इस हवाले से बात की जा सके। और दूसरी बात की जाए पोलियो मुहिम के हवाले से तो इस वक्त जो है मुल्क के तकरीबन 66 जो है ज़ैली ज़िला हैं, वहाँ पे 3 जून को जो मुहिम शुरू हुई थी, वो जो 7 रोज़ा मुहिम 9 जून तक जारी रहेगी, जिसमें तकरीबन जो है 1.5 करोड़ से ज़ायद जो है 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। इस वाले से देखा जाए तो तमाम वालिदैन से यही अपील है कि आपने 5 साल से कम उम्र के बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे ज़रूर पिलाएं। यह आपका एक कौमी फरीज़ा भी है। आज फैसला करना है तो कल बच्चे ने चलना है। बहुत शुक्रिया कासिम, आपने एक सवाल में कोई 10-12 सवाल जो है वो जड़ दिए हैं। कोशिश करता हूँ मैं एक एक करके सबका जवाब दूँ। पहले तो आपका शुक्रिया कि आप हमेशा की तरह पोलियो कैंपेन के दिनों में या जब भी इसकी अवेयरनेस की बात आती है आप मुझे याद रखते हैं, और उम्मीद है कि लोग मुझे देख देख के उकता नहीं जाएंगे। और हाँ, जहाँ तक आपके सवालात बहुत वैलिड सवाल हैं। पहले तो ये है, कोई भी वैक्सीन जो है ना वो मुदाफ़ियत पैदा करती है किसी भी बीमारी के ख़िलाफ़, और ये पोलियो जो है जैसे आपने ख़ुद कहा कि ये एक लाइलाज मर्ज़ है, इसका कोई इलाज नहीं है। अगर एक दफ़ा पोलियो का इफ़ेक्ट हो जाए बॉडी पे तो उसके बाद जो मजदूरी होती है वो उम्र भर के लिए होती है। लेकिन इससे बचाव इससे वैक्सीनेशन से मुमकिन है। वैक्सीनेशन का तरीक़ेकार क्या है? वैक्सीनेशन के लिए 2 किस्म की वैक्सीन्स अब आ रही हैं। पहले ओरल पोलियो वैक्सीन जो आप बात कर रहे हैं, जो कैंपेन में भी दी जाती है, 2 कतरे उसके दिए जाते हैं। इसके अलावा अब इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन भी आ रही है, जो कि हमारे रूटीन के EPI के प्रोग्राम में उसके 2 इंजेक्शन्स शामिल हैं। तो मेरी तमाम जो वालिदैन हैं और जितने भी बच्चों को केयर करने वाले हैं, उन सब से इल्तमास होगी कि जो वैक्सीन है वो कभी भी मिस ना करें। जो पोलियो से बचाव की वैक्सीन है, इसको सबसे पहले तो हम डोज़ पैदाइश के फ़ौरन बाद 2 कतरे देते हैं, जिसको हम 0 डोज़ कहते हैं। उसके बाद अगली 3 जो ड्यू डोजेज़ हैं उसमें हम उनके OPV 1, 2 और 3, 6, 10 और 14 हफ्ते की उम्र में देते हैं। ये तो इंतहाई ज़रूरी हैं कि ये लाजमी उनको देने चाहिए। फिर हमारी IPV के इंजेक्शन, जैसे मैंने बताया, वो 2 इंजेक्शन जो हैं वो लगते हैं, वो भी लगाने चाहिए जब जो उसकी डेट्स ड्यू हैं। ये सारे तो इंतहाई ज़रूरी हैं। जहाँ तक आपका ये सवाल है कि ये कितनी देर तक इसका असर रहता है, तो हर वैक्सीन का जो है ना वो उसकी एफिकेसी तो है ही है, उसकी इफ़ेक्टिवनेस या कितनी देर तक वो मुदाफ़ियत देती है वो भी डिपेंड करती है हर वैक्सीन पे। 40 दिन की आपने बात की, आपने जो बात की है उसके वजह से मैं ये कहूँगा कि मिनिमम गैप 2 डोजेज़ में जो ड्यू डोजेज़ हैं वो 28 दिन का होना चाहिए। यानी अगर 28 दिन से पहले आप 2 लगातार डोजेज़ ड्यू दे देते हैं तो वो शायद उतनी इफ़ेक्टिव ना हो। लेकिन जब आपने एक और बड़ा अच्छा सवाल किया कि कैंपेन से पहले अगर आप वैक्सीन बच्चे को लग गई है रूटीन की और कैंपेन आ जाती है, तो उसमें ज़रूर कैंपेन की वैक्सीन भी पहुंचाएं। उसकी 2-3 वजूहत होती हैं। एक तो ये है कि वैक्सीन जितनी दफ़ा भी देंगे मुदाफ़ियत बढ़ेगी, कोई इसका नुकसान नहीं है। जब 30 दफ़ा दें, 40 दफ़ा दें, 50 दफ़ा दें, जब भी कैंपेन आ रही है उसमें आप उसको ज़रूर बच्चे का वैक्सीनेट करें। और कैंपेन हमेशा उसकी ज़रूरत देख के की जाती है कि जब भी वायरस का स्प्रेड हो रहा है या कहीं से केसेस आ रहे हैं, तो जब
جب بچے زیادہ رسک پہ ہوتے ہیں تو اس وقت ان کو وہ بچاؤ کے لیے ہم وہ کمپینز چلاتے ہیں یا وہ، اور اس میں ہر صورت میں آپ کو بچے کو ویکسین ضرور دینی چاہیے، اس کا کوئی مضر اثرات نہیں ہوتے. اور نہ یہ تو پرانی باتیں ہو گئی ہیں، کافی لوگ سمجھ بھی گئے ہیں کہ نہ تو اس میں کوئی باہر کا ایجنٹ شامل ہے، نہ اس میں کوئی خاندانی منصوبہ بندی کی دوائی شامل ہے، نہ جو ہے یہ کوئی مضر صحت ہے. یہ بالکل جو ہے وہ سیف ویکسین ہے. اور اگر اس میں میں ہمیشہ کہتا ہوں اگر اس میں کوئی بانجھ پن کی دوائی شامل ہوتی تو جب سے ہم پلا رہے ہیں تو ہماری آبادی جو ہے وہ آدھی ہو گئی ہوتی، لیکن ڈبل ہو گئی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ بانجھ پن کا تو کوئی اس میں بات یہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ شکوک و شبہات پائے جاتے ہیں، لیکن ہمیں اس بات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ ورلڈ ہیلتھ ایسوسی ایشن جو ہیں، WHO آرگنائزیشنز جو ہیں، اس میں صرف غیر مسلم ہی نمائندگی نہیں کر رہے. WHO میں مسلمانوں کی طرف سے بھی طب سے متعلق، اسی طرح میڈیکل سے متعلق جو ہے بھرپور نمائندگی ہے. تمام مذاہب کے لوگوں کی شمولیت اس میں پائی جاتی ہے. تمام لوگ اس میں یکجا اس پہ جو ہے غور و خوض کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں، بالخصوص مسلمان، کہ یہ جو پولیو کے ہم قطرے اپنے بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے، ان کو تندرست و توانا رکھنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اس میں ایسی کوئی بھی نقصان دہ چیز، خاص طور پہ کوئی حرام چیز کی ملاوٹ نہیں ہے جو مسلمانوں کے نزدیک حرام سمجھی جاتی ہے. ایسی کوئی بات نہیں. تمام جید علماء کرام، مفتی حضرات اس بارے میں اپنا اپنا نقطہ نظر بھی پیش کر چکے ہیں اور اس پر فتویٰ بھی دے چکے ہیں کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں کہ جس کے سبب ہم اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے سے دریغ کریں. اور دوسری بات، جہاں ماں باپ کی ذمہ داری ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کی، وہاں پر ان کو یہ بھی اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم اپنے بچوں کی بہتر نشو و نما کے لیے، ان کو تندرست زندگی فراہم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ احتیاط علاج سے بہتر ہے. یہ درد، اس کرب سے، اس تکلیف سے جو گزر رہے ہیں، آپ ان سے پوچھیں کہ جس گھر میں کوئی بچہ معذور ہو جائے، ساری زندگی وہ معذوری اس کا روگ بن جاتی ہے. ماں باپ دن تو کیا راتوں کو بھی نہیں سو پاتے. ہم سب کو چاہیے، بالخصوص میرے یہ گزارش ہوئے گی کہ علماء کرام سے، اساتذہ کرام سے، درس و تدریس واعظ و نصیحت کرنے والے احباب اور والدین سے، کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے یہ 2 قطرے ضرور پلوائیں تاکہ ہم ان کو اس معذوری سے محفوظ رکھ سکیں، بچا سکیں. آج کی ہماری ذرا سی یہ سستی اور یہ طرح طرح کی ادھر ادھر کی باتیں جو ہم سنتے ہیں اور ان باتوں میں آ کر ہم اس پہ شکوک و شبہات میں مبتلا ہو کر اپنے بچوں کو قطرے پلانے سے دریغ کرتے ہیں، خدا نخواستہ یہ ہماری بچوں کی معذوری کا سبب نہ بن جائیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ذمہ داری کو نبھائیں اور ممبر و محراب کے ذریعے سے، اسکولوں کالجز میں اساتذہ کرام اپنی جو ہے بچوں کو جب تعلیم دے رہے ہوتے ہیں اس میں، اسی طرح ماں باپ یہ لوگوں میں آگاہی جو ہے فراہم کریں، شعور اجاگر کریں کہ 2 قطرے بچوں کو پولیو سے محفوظ رکھنے کے لیے کافی ہیں. یہ ہمارا دینی اور قومی فریضہ ہے. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے تندرست و توانا ہوں، صحت مند ہوں، تو ہم نے یہ پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے ضرور پلوانے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہمارے یہ بچے ہمارے
आने वाला कल है आलमी। बिल्कुल जी, बच्चों को अगर महफूज रखना है और कल हमने बच्चों का मुस्तकबिल को बेहतर बनाना है और पाकिस्तान को पोलियो फ्री करार देना है, तो हमें हम सब को अपना अपना किरदार अदा करना होगा। यहाँ हम लेंगे मुख्तसर वक्फा, वक्फे के बाद दोबारा मुख्तसर वक्फे के बाद एक बार फिर हाजिर हैं प्रोग्राम अहवाले झेलम में। और आज के प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं पोलियो के हवाले से। वो पहाड़ी सिलसिला भी है, उसके साथ साथ देखा जाए तो जहाँ पे गाड़ियाँ जाना मुश्किल होती हैं तो वहाँ पोलियो की टीमें पहुंचती हैं। इसके साथ देखा जाए तो जिस जगह पे हम मौजूद हैं इस वक्त, तो यहाँ से तकरीबन 7 किलोमीटर की दूरी पर 9000 की आबादी पर मुश्तमिल जजीरा भी है, जिस जजीरे में पहुँचने के लिए दरिया अबूर करना पड़ता है। तो पोलियो मुहिम के दौरान टीमें वहाँ भी पहुँचती हैं ताकि बच्चों को पोलियो से बचाव के 2 कतरे पिलाए जाएं और पाकिस्तान को पोलियो से पाक किया जा सके। तो मज़ीद हम बात करते हैं जुनैद बशीर से इस हवाले से भी, और उनसे भी जानने की कोशिश करते हैं वो पोलियो के हवाले से क्या कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। कासिम साहब, बहुत शुक्रिया आपका। आप हर कैंपेन से पहले लोगों में एक अवेयरनेस प्रोग्राम करते हैं। होने से पहले ही प्री कैंपेन एक्टिविटी स्टार्ट कर देते हैं। हम तमाम एरियाज़ की नौयत के मुताबिक वहाँ पे टीमें एडजस्ट करते हैं और उनको उनका एरिया जो है वो अलाट किया जाता है। जिस तरह आपने बताया कि विचला बेला, देखें वो जो एरिया है वहाँ पे बाई रोड बंदा नहीं जा सकता, तो उसके लिए लिफ्ट पे जो है ना ये पहले बंदे जाते हैं, फिर नेक्स्ट जो है बोट का इस्तेमाल भी करते हैं। तो हमने उस एरिया में एक स्पेशल टीम तैनात की हुई है और उनको बहुत मिनिमम जो तादाद है ना उसमें घर दिए हुए हैं ताकि वो एक दिन में अपना काम मुकम्मल कर लें। तो इसी तरह जो हमारे पहाड़ी इलाका जाता है वहाँ पे भी हमने उनको उनके जो एरिया है उसके मुताबिक ही हाउस अलाट करते हैं। इस वजह से हमारी जो है ना कवरेज बड़ी ज़बरदस्त होती है, क्योंकि मिनिमम हाउसेस होते हैं तो वो एक दिन में वो सारा एरिया आसानी से घूम सकते हैं। हाँ, बहुत शुक्रिया आपका K2 TV का कि आपने मुझे मौका फराहम किया कि पोलियो के ऊपर मैं बात कर सकूं। बाकी जैसे ये कि ये कि कुव्वत मुदाफ़ियत की बात, कुव्वत मुदाफ़ियत की ये है कि पोलियो जो है ये किसी भी एज में इफ़ेक्ट कर सकता है, बच्चे से लेकर बूढ़े तक भी, किसी भी एज पे। लेकिन बाकी एज ग्रुप में जो यंग हैं कुव्वत मुदाफ़ियत होती है तो इस वजह से वो बीमार नहीं होते। बच्चों में कुव्वत मुदाफ़ियत क्योंकि पैदा होते हैं कम होती है तो उनके बीमार होने का चांस ज़्यादा होता है। बूढ़ों में भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन ज़्यादा हम फोकस करते हैं बच्चों के ऊपर कि वहाँ पे उनको ना हो। जो वैक्सीन है ना, हमारी जो कतरे हैं, ये वैक्सीन तकरीबन कोई भी वैक्सीन जो 100% प्रोटेक्शन नहीं देती, लेकिन ये पोलियो की ये जो वैक्सीन है ये 90% तक देती है। और हम रिपीटेडली जब ये करते हैं ये परसेंटेज बचाव की बढ़ती जाती है उसमें। और ये जो हम कतरे देते हैं इसका 2 फ़ायदा होता है, क्योंकि पोलियो फैलता है हमारे आंतों में, वो परवरिश पाता है और स्टूल के ज़रिए ये निकलता है, पखाने के ज़रिए निकलता है। और पखाना में जो जरासीम है जो भी पानी में शामिल हो जाए, गंदी चीज़ें जो भी हाथ ना धोएं, उसी के साथ ये आगे फैलता है उसमें। तो ये जो पोलियो के कतरे हैं ना, इसका ये कि ये कुव्वत मुदाफ़ियत 2 किस्म की पैदा करते हैं। एक आंतों में, ताकि आंतों में जरासीम पोलियो के जो वायरस है वो परवरिश ही ना पा सके, वो आगे जा ही ना सके, ताकि स्प्रेड ना हो, फैल ना सके, इसकी हिफाजत। दूसरा, हमने जो इंजेक्शन है पोलियो के टीके जो है वो जो है वो इसलिए देते हैं, वो डबल उसका कहते हैं कि वो परसेंटेज बचाव के बढ़ाते जाते हैं। अगर आप 90% तक ये इंजेक्शन देते हैं ना तो उनको कम्बिनेशन मिलाया तो 98% तक इनकी प्रोटेक्शन हो गई है। एब्सोल्यूट 100% किसी चीज़ की कोई प्रोटेक्शन किसी चीज़ हम एब्सोल्यूट नहीं होता, ठीक है ना, मुकम्मल तौर पे कोई चीज़ नहीं होती। बाकी ये कि पोलियो के कतरे पिलाने से बीमारी पोलियो होने के किसी और बच्चे को कितने चांस हैं। देखिए, अगर आप करें तो एक अगर 50 लाख बच्चों में पिलाएं ना तो फिर भी चांस है कि शायद एक आध बच्चे को वो पोलियो को अगर हो वो भी हल्का अटैक होगा, अदरवाइज़ नहीं होगा। 50 लाख बच्चों को अगर पोलियो के कतरे पिलाएं तो चांस है कि शायद किसी एक को पोलियो को वैक्सीन की वजह से हो, और वो भी होगा अगर तो वो बड़ा हल्का सा होगा उसमें, ठीक है। तो ये है, ये बिल्कुल महफूज है और सारा कुछ ही, इसका कोई मसला नहीं है इसमें किसी चीज़ में। अभी देख लें पाकिस्तान में 94 से ये कैंपेन पहले जा रही, पहले था सेंटर थे, फिर डोर टू डोर कैंपेन है। आप मुझे बताएं ये फैलाने के बाद हमारे केसेस कम हुए हैं या ज़्यादा हुए? झेलम डिस्ट्रिक्ट तो मेरा ख्याल है पिछले 25 साल से ऑलमोस्ट 25 साल से पोलियो फ्री जा रहा है, यहाँ पे कोई केस रिपोर्ट नहीं हुआ।
لیکن یہ کہ وائرس ہے نا، وائرس پولیو کا جو وائرس کی باؤنڈریز نہیں ہوتی، اس نے ضلع باؤنڈری نہیں دیکھنا کہ اس تحصیل سے باہر جانا ہے یا ڈسٹرکٹ، یہ پھیل جاتا ہے، اس کے لیے کوئی حدود و قیود نہیں ہے کہ یہاں سے وہاں تک نہیں جا سکتا اس میں، ٹھیک ہے. اب لوگوں کی ٹریولنگ زیادہ ہے اور آنا جانا آسانی ہے، لوگ موومنٹ زیادہ ہے، اس لیے ہر بیماری تیزی سے پھیلتی ہے. آپ کا کووڈ ہو، آپ کا ڈینگی ہو، آپ کا یہ ہو، یہ تیزی سے پھیلتی ہیں. جو متاثرہ شخص ہے اس کے پخانے سے خارج ہو کر صاف پانی کے ذریعے منہ کے راستے انتڑیوں میں جاتا ہے اور انسان کو جگہ متاثر کرتا ہے، اس سے تو یہ پھیلتا ہے. کیا اگر ماں یا کسی والد کو ہے تو اس سے بھی بچے کو یہ ہو سکتا ہے؟ یہ ماروثی طور پہ بھی ہو سکتا ہے؟ ماروثی طور پہ نہیں ہوتا، اس میں اس کو ہم کہتے ہیں پرسنل ذاتی صفائی. ذاتی صفائی زیادہ صحیح ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جب آپ کھانا کھانے لگیں ہاتھ دھو لیں، بچے کی صفائی رکھیں، اور جو اس کا سٹول ہے اس کو پراپر ڈسپوز آف کریں. اگر وہ پانی میں شامل ہو گیا پینے والے میں، آپ نے ہاتھ نہیں دھوئے، ماں نے بچے کو پاٹی صاف کی ہے یا بڑے کی کسی کو وائرس چل رہا ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے میرے جسم میں وائرس ہو لیکن مجھے بیماری نہیں ہو رہی کیونکہ میں صحت مند ہوں، لیکن میں سٹول پھینک رہا ہوں، وائرس پھینک رہا ہوں سٹول میں. اب وہ کسی پانی پینے والے میں، یا میں نے ہاتھ نہیں دھوئے، کسی سے ہاتھ ملا لیا، کھانے والی چیزوں کو دے دیا، بچے کو شیئر کر دی، دوسرے کو پھیل جائے گا. اس کا فیڈر صاف نہیں کیا، اسی گندے ہاتھوں سے وہ پھیل جائے گا. اس میں صفائی جو ہے نا وہ بہت زیادہ ضروری ہے. صاف پانی بھی اور ہاتھوں کی صفائی بھی، جو کھانے پینے کی چیزوں کی ان کی صفائی بھی. اب وہ پانی گندا ہوگا، صاف پانی جس میں یہ وائرس ہوگا، وہ پانی جہاں بھی استعمال ہوگا اس نے لے کے جانا. پولیو کا جو سپریڈ ہے، پولیو وائرس کا پھیلاؤ، اس کی وجہ کیا ہے؟ پولیو سے وائرس کے پھیلاؤ کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وائرس تو ہمارے انوائرمنٹ میں موجود ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ جب ہمارا یہ وائرس جو ہے، جیسے کہ ہمارے یہ سیوریج کے نظام میں موجود ہے، ہمارے سیوریج کے پانی میں موجود ہے. اب جب ہم پرسنل ہائیجین یعنی ذاتی صفائی کا خیال نہیں رکھیں گے تو یہ ہمارا جو وائرس ہے یہ کیریئر بن جائے گا مختلف ہمارے تمام لوگوں سے ایک سے دوسرے میں منتقل ہونے کا. اب ہمیں اس بارے میں کرنا کیا چاہیے؟ ہمیں سب سے پہلے جیسے کہ ہمارا اسلامی نظریہ ہے کہ جو صفائی نصف ایمان ہے، اگر ہم صفائی کا خیال رکھتے ہیں تو ہم اس سے بڑی آسانی سے اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں. نہ صرف اپنے آپ کو محفوظ کر سکتے ہیں بلکہ اپنے جیسے دوسرے لوگوں کو بھی اس سے محفوظ کر سکتے ہیں. اب تیسری بات آ گئی کہ ہم کمپین کیوں کرتے ہیں یا کمپین کی کیوں ضرورت پیش آتی ہے، اور کمپین کے لیے ہم خاص ایک عمر کا انتخاب کیوں کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے جس عمر کا ہم انتخاب کرتے ہیں اور جو کمپین چلاتے ہیں، کمپین کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے کہ عوام کو تھوڑا سا سینسٹائز کیا جائے. ہمارے جتنے ترقی یافتہ ممالک ہیں وہاں پر اس کی ضرورت ہی نہیں پیش آتی کیونکہ لوگوں کو اویئرنیس ہوتی ہے. اور یہاں پر ہمیں یہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک اویئرنیس دینی ہوتی ہے لوگوں کو، بیسیکلی انہیں ایک لحاظ سے بوسٹ اپ کرنا ہوتا ہے کہ تاکہ وہ سینسٹائز ہو جائیں اس حوالے سے. اب کس ایج گروپ کو ہم اس میں لیتے ہیں؟ اس میں ہم پیدائش سے لے کے ہم 5 سال تک کی عمر کو لیتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ کیا 5 سال تک کی عمر کے لوگ ہی اس میں متاثر ہوتے ہیں، باقی لوگ کیوں نہیں ہیں؟ متاثر سب ہو سکتے ہیں، لیکن 5 سال تک کی عمر کے جو بچے ہوتے ہیں ان میں قوت مدافعت کی کمی ہوتی ہے، تو اس کو ہم ویکسین کے ذریعے اس کے اندر قوت مدافعت ہم مصنوعی طریقے سے منتقل کرتے ہیں. اب دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ یہ وہ ایج گروپ ہے جس میں بچوں کا ڈائریکٹ انٹریکشن کے ان کی ذاتی صفائی کا اتنا خاص خیال نہیں ہوتا، اس وجہ سے بھی ان کو متاثر ہونے کا زیادہ اندیشہ ہوتا ہے. تو بیسیکلی ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ہم ان کو نہ صرف قوت مدافعت دیں بلکہ ذاتی صفائی کا جو اگر کمی رہ گئی ہے تو وہ اس سے اس پھیلاؤ سے بچ سکیں. میری طرف سے میسیج یہ ہے اس پلیٹ فارم سے کہ ہم جتنی زیادہ لوگوں کو اویئرنیس پیدا کر سکتے ہیں تاکہ ہماری لوگ جو ہیں اتنے ویل اویئر ہو جائیں کہ ہمیں کمپین کا سہارا ہی نہ لینا پڑے اور لوگ جو ہیں خود اس سے ویکسینیشن کروانے کے لیے ہمارے سینٹرز تک پہنچ جائیں جیسا کہ ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے. بالکل جی، جیسا کہ ترقی یافتہ ممالک میں ہوتا ہے جو پولیو سے پاک ہو چکے ہیں. کہ یہ دائی میں جب دیکھا جائے تو تقریباً پوری دنیا میں ہی اور بر اعظم افریقہ میں یہ وائرس پایا جاتا تھا. اس کے بعد جو ہے اس پہ قابو پایا دیا گیا، ویکسین جو ہے جو پولیو سے بچاؤ کی ایجاد ہوئی تو بہت حد تک قابو پا لیا گیا. پھر اس کے بعد قسمتی سے جو دیکھا جائے تو چند ہی ممالک جس میں نائجیریا، بھارت، پاکستان اور افغانستان رہ گیا تھا. اور بات قسمتی سے اگر دیکھا جائے تو اب افغانستان اور پاکستان ہی اس وبا میں ابھی تک لپٹے ہوئے ہیں اور ابھی بھی پاکستان اس کے ساتھ جنگ لڑ رہا ہے. اور 2011 اور 12 کی اگر بات کی جائے تو 2012 تک جو ہے بھارت بھی اس سے پاک ہو چکا ہوا تھا. یہاں پھر لیں گے مختصر وقفہ،
वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। नाज़रीन, मुख्तसर वक्फे के बाद एक बार फिर हाजिर हैं प्रोग्राम हवाले जेलम में, और जैसा कि आज के हवाले जेलम में हम बात कर रहे हैं पोलियो वायरस के हवाले से। पोलियो वायरस क्या है, कैसे फैलता है, इससे बचाव कैसे मुमकिन है, अलामात क्या हैं, ये छोटे बच्चों पर ही असरअंदाज कैसे होता है। माहिर अमराज़ बचगाना डॉक्टर नईम गफ़ार, ये हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट भी हैं यहाँ पे, इनसे बात करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि बच्चों में कौन सी अलामात पाई जाती हैं जिनसे ज़ाहिर होता है कि ये कहीं पोलियो का शिकार तो नहीं हो रहे। न सिर्फ 5 साल से कम उम्र के बच्चों में बल्कि 15 साल तक के बच्चों में अगर ऐसी कोई अलामात पाई जाती है तो उसका इलाज कैसे मुमकिन है। हमारे पास पेशेंट जब भी आता है या जो भी आता है वो उसकी अलामात में सबसे पहले कोई ना कोई किसी न किसी जिस्म के हिस्से की वीकनेस होती है। अक्सर व बेशतर मरीज़ अपने कभी दाएं टांग कभी बाएं टांग की कंप्लेन करता है और बड़ा सडन ऑनसेट होता है कि बच्चा सो के उठा है और उसकी लिम्पिंग या जिसको लंगड़ाहट या लड़खड़ाहट कहते हैं वो शुरू हो जाती है। तो उस सूरत में जैसे ही आपको कोई अपना बच्चा या आगे पीछे आपके हमसाए में आपकी कम्युनिटी में ऐसा बच्चा जो नज़र आता है जिसमें थोड़ी सी भी लड़खड़ाहट है और वो बग़ैर किसी वजह के है, जैसे किसी को कोई चोट नहीं लगी या किसी को बुखार वगैरह नहीं हुआ और वो लड़खड़ा रहा है, तो फ़ौरन बराए मेहरबानी हमारे 24/7 डॉक्टर्स यहाँ पे अवेलेबल हैं, आप फ़ौरन हमसे रब्ता करें ताकि हम उसके टेस्ट वक्त पे करवा सकें। दूसरा, इससे बचने का यही ऑब्वियसली ये वायरस है जो एक मतलब हमारे सीवरेज से ऑब्वियसली हमारा दूसरों को ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, और इसमें हमने कांटेक्ट को मिनिमाइज़ करना होता है। वैसे तो अल्हम्दुलिल्लाह जेलम में कोई एक सिंगल केस भी नहीं है, लेकिन इसमें हिफ्ज़ मुतक़द्दम के तौर पे हमें हमेशा अपने आप को कांटेक्ट से बचाना चाहिए। इसके साथ साथ जब भी हमारी कंपेन्स चलें, बराए मेहरबानी सब वालिदैन से ये ख़ुसूसी गुजारिश है कि वो अपने बच्चों को पोलियो के कतरे ज़रूर पिलाएं। जैसे ही बच्चा पैदा हो फ़ौरन से पहले आपके सेंटर्स पे भी ये सहूलत मैसर है, और प्राइवेट सेक्टर में अगर आपका बच्चा पैदा होता है तो ऑब्वियसली 24/7 हमारा DHQ में पोलियो वैक्सीन BCG वैक्सीन चल रही होती है। अपने बच्चों को फ़ौरन पोलियो के कतरे पिलाएं ताकि उसको किसी किस्म की भी बीमारी से बचाया जा सके। जैसे कि आज के हवाले जेल में हम बात कर रहे हैं पोलियो के हवाले से, और इस वक्त हमारे साथ डॉक्टर कुदसिया मौजूद हैं, हम इनसे भी बात करते हैं। माहिर अमराज़ बचगाना है, बच्चों में कोई उसको बुखार का होना, उसके साथ साथ बच्चे के जिस्म में किसी का हिस्सा जो है वो जिस्म का जो है वो खिंचाव पैदा हो जाता है। उसके साथ साथ ये भी सुनने में आया कि कहीं कभी ऐसा होता है कि जिस्म का कोई हिस्सा उसमें खिंचाव नहीं पैदा होता बल्कि आंखों में खिंचाव पैदा हो जाता है, या फिर ये जो है दिमाग को भी मफलूज कर देता है, दिमाग के साथ साथ उसकी फिर रीढ़ की हड्डी को भी मुतासर करता है। तो मज़ीद इनसे बात करते हैं और इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जब अगर खुदा न ऐसी अलामात में कोई भी किसी बच्चा आता है तो ज़ाहिर उसको बुखार या कोई ऐसी अलामात उसमें देखी जाती हैं, तो वो उनका तरीक़ाकार क्या, कैसे चेक करते हैं, या वालिदैन को इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे ये। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। पोलियो के बारे में कुछ बातें मैं करना चाहूँगी कि पोलियो जो है ना उसकी मुख्तलिफ़ तरीके से अलामतें ज़ाहिर होती हैं, ठीक है। पोलियो जो है वो दो तरीके से हम उसको मेन हम प्रेजेंटेशन उसे कहते हैं। एक हम कहते हैं कि वो नॉन पैरालिटिकल हो, यानी वो किसी तरह का मफलूज या अज़ा को ज़ाया ना करने वाला हो, ठीक है। और दूसरा जो तो वो पैरालिटिकल पोलियो होता है जो बच्चे के अज़ा को मुतासर करता है। अगर हम बात करें तो नॉन पैरालिटिकल पोलियो जो है ना वो बहुत ज़्यादा कॉमन है। सबसे ज़्यादा जो मिकदार है समझ लें 90-95% वो नॉन पैरालिटिकल पोलियो की है। वो सिर्फ बच्चे वो फ्लू, फीवर, कफ इन चीज़ों के साथ आते हैं, वो वायरस उनके अंदर से ख़त्म हो जाता है और बच्चे किसी भी अलामत के साथ नहीं आता। एक दूसरी टाइप है जिसमें बच्चा गर्दन तोड़ बुखार के साथ आ सकता है, ठीक है। उसमें बच्चा किस तरीके से प्रेजेंट करेगा, बच्चे को बुखार होगा, बच्चे की गर्दन में तनाव होगा, जैसे आपने बताया उसके झटके लग सकते हैं, इस तरीके से भी बच्चा प्रेजेंट करेगा, ठीक है। और बहुत ही ज़्यादा कम जो है 0.5 to 1% जो पेशेंट होते हैं वो हमारे पास फालज के साथ आते हैं, ठीक है। लोगों को ज़्यादातर जो अवेयरनेस है वो ये है कि बच्चे सिर्फ़ और सिर्फ फालज के साथ आ सकते हैं कि उनकी टांग की कमज़ोरी है, एक टांग की या दूसरी टांग की कमज़ोरी है। लेकिन अगर कोई बच्चा बुखार के साथ झटके बेहोशी इन चीज़ों के साथ भी बच्चा हमारे पास आता है तो वो भी हम उसमें भी हम पोलियो को हम सस्पेक्ट करते हैं, ठीक है। हम उन पेशेंट को एडमिट करते हैं हम, और या अगर बच्चा किसी फालज के साथ आए हम उन पेशेंट को भी सस्पेक्ट करते हैं पोलियो के लिए, और हम उनको इन्वेस्टिगेट इस तरीके से करते हैं कि हम उनके बहाने के 2 टेस्ट भिजवाते हैं ताकि उसमें से हमने पोलियो वायरस को आइसोलेट किया जा सके, ठीक है। तो पोलियो जो है वो क्योरेबल बीमारी नहीं है जबकि प्रिवेंटेबल है, हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं।
اب گورنمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ پولیو ویکسین کی اورل پولیو ویکسین کی جو ہے وہ ہمارے پاس مہم آتی رہتی ہے، ٹھیک ہے. تو تمام لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے ضرور پلائیں تاکہ اس ڈیزیز سے پریونٹ کیا جا سکے. صاحبہ جیسے کہ بچے کی پیدائش ہوتی ہے، اگر سرکاری کسی اسپتال میں ہوتی ہے تو وہ تو فوری طور پر وہاں جب نرسنگ سٹاف ہوتا ہے تو وہ تو پولیو سے بچاؤ کے قطرے انہیں پلا دیتا ہے، کیونکہ ان کو ایک تربیت حاصل ہوتی ہے. اور یہ پولیو کی ویکسین جو ہے وہ ہے بھی سرکاری سطح پر، اگر مارکیٹ میں تو نہیں ہے. جو پرائیویٹ ہاسپٹل ہیں وہاں پہ نہیں ہے، یا بچے کی گھر میں پیدائش ہوتی ہے تو وہاں پہ نہیں ہے. لیکن ان والدین کو بھی تو یہ چاہیے نا کہ جس طرح بچے کو گٹی دی جاتی ہے یا بچے کو باقی خوراک دی جاتی ہیں، تو اتنا ہی ضروری ہے کہ پیدائش کے فوراً بعد یا پیدائش سے کتنی دیر تک کے دوران جو ہے وہ کتنے ہفتے تک جو ہے پولیو وائرس سے بچاؤ کے قطرے پلانا ضروری ہیں. دیکھیں اب تو لوگوں میں کافی زیادہ اویئرنیس ہے، حفاظتی ٹیکوں کے حوالے سے بچوں میں لوگوں میں کافی اویئرنیس ہے. ہم یہاں پہ اپنے او پی ڈی مریض دیکھتے ہیں، ہم لوگوں سے اگر پوچھیں تو وہ ویکسینیٹڈ الحمدللہ کافی لوگ زیادہ ویکسینیٹڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہی بات ہے کیونکہ برتھ پہ بھی ہم پولیو کی ویکسین دیتے ہیں، اس کے بعد 6 ویک پہ 10 ویک پہ 14 ویکس پہ اس طریقے سے شیڈیول بنتا ہے. تو جو بھی بچہ چاہے وہ گھر پیدا ہوتا ہے چاہے وہ پرائیویٹ ہے، اب تو ہر کسی ایریا میں سینٹرز بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان کو چاہیے کہ فوری طور پہ اپنے بچے کو لے کے جائیں اور فرسٹ 2-3 ڈیز کے اندر جو ہے وہ اپنی ویکسین بچے کی کروائیں. بالکل جی، بچے کو فوری طور پر جو ہے وہ اپنے کسی بھی قریبی سینٹر پر لے کے جائیں تاکہ آپ کا بچہ اس معذوری سے بچ سکے. اور یہ دیکھا جائے پولیو وائرس ایک خطرناک اور لا علاج مرض ہے. اس سے بچاؤ ہی ممکن ہے اسی صورت میں کہ اگر آپ بر وقت اپنے 5 سال سے کم عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے پلوائیں گے تو تب ہی اس صورت میں آپ کے بچوں کا بچاؤ ہو سکتا ہے. اور اگر ایک بار یہ کسی کو مرض ہلاک ہو جاتا ہے تو وہ عمر بھر کے لیے معذور ہو جاتا ہے، اور اسی سے یہ وائرس مزید آگے بھی پھیل سکتا ہے. ہمیں ایسے مریض کا خیال بھی رکھنا چاہیے اور ایسے مریض کو تنہا نہیں چھوڑنا چاہیے، لیکن اس کی صفائی اور اس کی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے. اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ جب پہانا کرتا ہے تو اس کا جب آپ پہانا صاف کرتے ہیں اس کے بعد آپ اپنے ہاتھ جو ہے وہ مائیں جو ہیں یا جو بھی گھر میں اس کو دیکھ بھال کر رہا ہے تو صابن سے دھوئیں، پھر کھانے پینے کی اشیاء کو جو ہے وہ ہاتھ لگائیں. اور جو خاص طور پر جو پینے کا پانی ہے وہ ایسی جگہ سے دور رکھیں جہاں بچے کا جہاں پہانا ہے یا جو آپ کے سیوریج کا جو سسٹم ہے اس سے دور رکھیں، کیونکہ یہ جو ہے متاثرہ شخص کے پہانے سے خارج ہو کر جو صاف پانی اس میں شامل ہوتا ہے اور اس کے ذریعے پھر جو ہے یہ سانس کے پانی کے ذریعے انتریوں میں جا کر جو صحت مند شخص ہے اسے بھی متاثر کر سکتا ہے. اگر پولیو ویکسین اگر آپ اپنے بچوں کو پلائیں گے تو بچوں میں قوت مدافعت پیدا ہوگی. اور اسی وجہ سے دیکھا جائے تو اس سلسلے میں اب جو ہے تقریباً جو ہے 66 اضلاع میں ملک کے جو ہیں ان میں پولیو مہم کا آغاز ہو چکا ہے، جو 3 جون کو شروع ہوئی تھی اور 9 جون تک جاری رہے گی. اس میں جو ہے تقریباً 1.5 کروڑ کا ہدف رکھا گیا جو بچوں کو 5 سال سے کم عمر کے ہیں ان کو یہ پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے پلائے جائیں گے. اور میری تمام والدین سے اپیل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے ضرور پلائیں. جب بھی آپ کے دروازے پہ آ کے پولیو ٹیم کی دستک دیتی ہے تو وہ دروازے پہ پولیو ٹیم کی دستک نہیں ہوتی، وہ آپ کے بچوں کی زندگی کی دستک ہوتی ہے. تو آپ اپنے بچوں کو چھپائیں نہیں، آپ بچوں کو اگر آپ کے سو رہے ہیں تو انہیں جگائیں اور پولیو سے بچاؤ کے 2 قطرے ضرور پلائیں. آپ نے فیصلہ آج کرنا ہے تو کل آپ کے بچے چل سکیں گے. یہی فیصلہ ہے کہ آج آپ یہ پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائیں گے تو آپ کے بچے صحت مند ہوں گے اور بہترین معاشرے میں صحت مندانہ طور پر زندگی بسر کر سکیں گے. آج کے حوالے جلد میں اتنا کچھ ہے. جب بھی خدا کے حضور سجدہ ریز ہوں اپنے اس باعث بیٹے کو دعا میں یاد رکھنا. خدا حافظ.